बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। पाकिस्तान इस वक्त जिस सियासी अदम इस्तेहकाम का शिकार है और उसकी वजह से मईशत भी बहुत मुश्किलात से दो चार है। बहुत सारे ममालिक के कर्ज़े हमने देने हैं, पैसा हमारे पास कोई नहीं है। और दीगर ममालिक जो हमें कर्ज़े देते हैं उनकी शर्त भी यह है कि इलेक्शन करवाओ मुल्क में, लेकिन यहाँ कोई इलेक्शन के लिए तैयार नहीं है। ना मियाँ साहब तैयार हैं, ना जरदारी साहब। ऊपर से तो वो बयान देते हैं इलेक्शन के, लेकिन अंदर से वो सारे इंतज़ाम ऐसे कर गए हैं कि इलेक्शन 90 रोज़ में हो ही ना सके। और मौलाना साहब को तो सर्दी लग रही है, अभी से अक्टूबर में सर्दी शुरू हो गई है। वो फरमाते हैं जनवरी में बहुत ज़्यादा बर्फ़बारी होगी, जनवरी में इलेक्शन नहीं हो सकते, ना दिसंबर में हो सकते हैं, ना फरवरी में हो सकते हैं। उनका दिल भी ये है, वो हुकूमत में हिस्सेदार हैं। अभी तक खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर उनका बैठा हुआ है, इंतज़ामिया उनकी बैठी हुई है। वो भी चाहते हैं इलेक्शन ना हो और जो मौज लगी हुई है ये मौज लगी रहे। तो ख़्याल ये था कि काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के बारे में आम राय और तासुर ये बनाया गया था एक मीडिया ग्रुप ने कि काजी साहब आइन पे अमल दरामद करवाएंगे, काजी साहब इस मसले में बड़े सख्त हैं, काजी साहब आइन के साथ खड़े होंगे। बल्कि मैंने उनका क्लिप भी सुना था, उन्होंने कहा कि इस्लाम, आइन और पता नहीं कानून, मैं इसमें से सबसे पहले आइन को तरजीह देता हूँ। पहले नंबर पे आइन को रखता हूँ, दूसरे नंबर पे इस्लाम को रखता हूँ। क्यों आइन को पहले नंबर पर रखता हूँ? इसलिए कि आइन में गैरों के हकूक़ भी हैं, अक़लियतों के हकूक़ भी हैं। तो काश काजी साहब कुरान पढ़ लेते। आइन से कहीं ज़्यादा कुरान में अक़लियतों के हकूक़ हैं। लेकिन उस वक्त बहरहाल उन्होंने कहा तो ख़्याल ये था कि काजी साहब आएंगे तो आइन पे मुकम्मल अमल दरामद करवाएंगे। लेकिन आज ये नवाए वक्त में 4 कालमी सुर्खी है। कल कोई केस लगा हुआ था काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के पास, आप सुन लें कि उन्होंने क्या फ़रमाया। उन्होंने कहा 90 रोज़ में इंतखाबात मुमकिन नहीं, वो बताएं जो हो सके। कोई आइन की खिलाफ वर्जी कर रहा हो तो आर्टिकल 6 लगेगा। तो काजी साहब आइन की खिलाफ वर्जी और क्या होगी? पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के इलेक्शन नहीं करवाए गए 90 रोज़ में। कितने महीने हो गए हैं नाजायज़ हुकूमतें बैठी हैं। निगरान हुकूमत 90 रोज़ से आगे नहीं जा सकती, ये कानूनदान और आप लोगों से हमने सुना। लेकिन वो कितने दिन आगे जा चुकी है, किसी ने कोई नोटिस नहीं लिया। तो आप भी ज़ाहिर है, मेरा ख्याल आपको भी पता ही होगा कि निगरान हुकूमतें 90 रोज़ से आगे जा चुकी हैं। तो कौन आपको बताएगा तो आप नोटिस लेंगे। उस वक्त एक बहाना था, मियाँ साहबान भी कहते थे, जरदारी साहब भी, मौलाना भी, कि देखें जी अगर 2 सूबों का इलेक्शन हो गया, मरकज़ में ना हुआ, 2 सूबों का ना हुआ तो बड़ा खला पैदा हो जाएगा, ये हो जाएगा। तो अब तो जनरल इलेक्शन की तारीखें गुजर चुकी। 90 रोज़ जिस दिन इलेक्शन होने थे वो डेट भी आगे जा चुकी। लेकिन कोई ना हुकूमत को फ़िक्र है, ना निगरान हुकूमत को फ़िक्र है। और सबसे बड़ा कसूरवार जो चीफ़ जस्टिस साहब आपने पूछा है, वो चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर है, जिसकी ज़िम्मेदारी है इलेक्शन करवाना। उसको सुप्रीम कोर्ट ने भी डेटें दी, उसने इलेक्शन नहीं करवाया। और अब आप कसूरवार क्या पूछ रहे हैं? आपके सारी समाअत के दौरान आपके जो अक़वाले ज़र्री थे उनका निशाना सदर ममलकत थे। सदर ममलकत ने कानूनी राय मांगी वज़ारत कानून से। वज़ारत कानून ने उनको कहा कि आप डेट नहीं दे सकते, इलेक्शन कमीशन फ़ैसला करेगा। तो अब आपको कौन बताएगा आके कि ये ज़िम्मेदार कौन? निगरान हुकूमत, इलेक्शन कमीशन। और पिछली हुकूमत में, PDM की हुकूमत में, जब सुप्रीम कोर्ट ने आर्डर दिया था 14 मई को इलेक्शन का, तो उस वक्त वज़ीर दाखिला ने कहा हम नहीं करवा सकते, हमारे पास फोर्स नहीं है। वज़ीर ख़जाना ने कहा हमारे पास पैसे नहीं। वज़ीर दिफा ने कहा सिक्योरिटी फोर्सेस फारिग नहीं हैं, हम इलेक्शन नहीं करवा सकते। वज़ीर आज़म ने भी सहूलतकारी नहीं की इलेक्शन करवाने के लिए। तो ये सारे आर्टिकल 6 के मुजरिम हैं। अगर आप मुलज़िम हैं, अगर आप इनको कटहरे में लाएं ताकि कौम को पता चल जाए कि कोई आइन का मुहाफ़िज़ है। और सुप्रीम कोर्ट में आपने फरमाया बर वक्त दरख्वास्त मुकर्रर होती तो अभी तक फ़ैसला हो चुका होता।
گزشتہ حکومت نے مردم شماری کو فیصلہ کرنے میں 4 برس لگا دیے۔ تاخیر کے ذمہ دار کا نام بتائیں۔ ریمارکس سماعت 2 نومبر تک ملتوی۔ تو تاخیر کا ذمہ دار میں بتا رہا ہوں آپ کو۔ وکیلوں نے بھی شاہد کو نام لیا۔ الیکشن کمیشن کہتا میرا اختیار ہے، میں ڈیٹ دوں گا۔ سپریم کورٹ کا اختیار بھی اس نے نہیں مانا، تو اور ذمہ دار کون ہوگا؟ الیکشن کمیشن کو لائیں نا کٹہرے میں کہ سپریم کورٹ کے آرڈر کے باوجود بھی اس نے الیکشن کیوں نہیں کروائے۔ کیس لگائیں تو الزام، چیف صاحب فرما رہے ہیں، نہ لگائیں تو الزام۔ یہ مقدمہ ہر صورت لگنا چاہیے تھا۔ کیا صدر کے ٹویٹ پر فیصلہ کریں گے؟ عدالت دستاویز پر چلے گی۔ چیف جسٹس الیکشن کمیشن کو نوٹس، لارجر بینچ نہ بنانے کی استدعا منظور۔ تو اگر بر وقت الیکشن ہو جاتے، چلیں آپ نے کہا کہ وہ بات کریں جو ہو سکے، نہیں ہو سکے، پہلے تو ذمہ داروں کا تعین کریں، اور اب آپ 90 دن کے اندر اندر الیکشن کا آرڈر کر کے اس پہ عمل درآمد کروائیں، اور جو نہیں کرتا اس کو کٹہرے میں لائیں، اور جمہور کو جمہور کا حق دیں۔ اگر یہاں جمہوری حکومت آ جائے، عوام کی مرضی کی حکومت آ جائے، تو فقیر اپنی سیاسی بصیرت کے سبب یہ عرض کر رہا ہے، جو کچھ اللہ نے تھوڑی بہت سوجھ بوجھ دی ہے، اگر جمہوری حکومت آ جائے، صحیح انتخابات ہو جائیں، آزادانہ منصفانہ انتخابات ہو جائیں، ان میں مداخلت نہ ہو، تو پاکستان میں استحکام آئے گا۔ لوگ پاکستان پہ اعتبار کریں گے، بین الاقوامی ادارے پاکستان پہ اعتبار کریں گے، اور پاکستان کے لیڈر کا جو بھی آئے گا اور اس کا قد بڑا ہوگا لوگوں کی نظر میں، دنیا کی نظر میں، اس کی بات مانی جائے گی، اس کی بات سنی جائے گی۔ کاکڑ صاحب اقوام متحدہ میں گئے، جو حال ہوا آپ نے دیکھا۔ تو اس طرح کے جو پکڑ کے بٹھائے ہوتے ہیں یا جو بٹھانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس طرح کے لیڈروں کی دنیا کا کوئی لیڈر نہ بات سنتا ہے نہ مانتا ہے۔ بڑی کوششیں کی شہباز نے جفیاں ڈال ڈال کے طیب اردگان کو کہ میں آموں کی پیٹیاں لایا ہوں آپ کے لیے، کچھ اپنی بیوی کو دے دیں، کچھ آپ لے لیں، بڑے میٹھے آم ہیں، میں مانگنے کے لیے نہیں آیا۔ بڑی جفیاں ڈال ڈال کے، لیکن کسی لیڈر نے شہباز سپیڈ کو ذرہ برابر بھی لفٹ نہیں کروائی، اس لیے کہ ان کو پتہ تھا یہ عوام کے منتخب نمائندے نہیں ہیں، یہ لائے گئے ہیں، یہ جمہوریت کے ذریعے نہیں آئے، انتخابات کے ذریعے نہیں آئے۔ اور جس اسمبلی کا یہ وزیر اعظم تھا، اس میں 150 افراد ہی سرے سے نہیں تھے، اسمبلی خالی پڑی ہوئی تھی، لوٹوں پہ مشتمل اسمبلی تھی۔ تو اس کا وقار دنیا میں جو کچھ ہونا تھا وہ ہوا، آپ نے دیکھا 16 مہینے میں ملک کی معیشت کا بٹھا بٹھا دیا۔ اب آ کے کچھ جنرل عاصم منیر صاحب نے بہتری کی طرف ڈنڈے کے ذریعے اب ڈالر کے ریٹ کو تقریباً 270-75 پہ لائے ہیں۔ اگر اور میں نے کہا تھا جنرل صاحب تھوڑی سی ہمت کریں، جو یہ بھی بڑی خبر ہے، آج کے اخباروں میں بڑی خبر ہے، اسحاق ڈار کے آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس، اسحاق ڈار شریک ملزموں سمیت بری، ریفرنس خارج۔ 83 کروڑ کے کیس کو سرے سے اڑا دیا گیا ہے۔ 7 جتنے شریک ملزم تھے وہ بھی فارغ، اور اسحاق ڈار صاحب بھی فارغ۔ اب میں اس پہ تبصرہ کچھ نہیں کر سکتا، دل بہت کرتا ہے کچھ کہوں۔ ایسے لوگوں سے جنرل صاحب پیسے واپس لیں، اور اسی طرح لیں جس طرح محمد بن سلمان نے لیے تھے۔ آپ کی معیشت، آپ کا ڈالر 150 پہ آ جائے گا، آپ کی بجلی کی قیمتیں آدھی رہ جائیں گی، لیکن شرط یہ ہے کہ ان سے پیسے نکلوائیں، ان کے ناز نخرے برداشت نہ کریں، ان کو ججوں کو مینج نہ کرنے دیں۔ یہ کاریگر لوگ ہیں، یہ ہر چیز کی قیمت لگاتے ہیں، یہ گر ان کو آتا ہے۔ تو اس طرح ملک آگے کیسے بڑھے گا؟ ملک آگے بڑھے گا، آپ فائز عیسیٰ صاحب جرأت مندانہ فیصلہ کریں۔ آپ کے فیصلوں کا انتظار تھا اس قوم کو کہ آپ کے جرأت مندانہ فیصلے ہوں گے، جیسا فیصلہ کل جسٹس اعجاز الحسن صاحب کے بینچ نے کیا ہے۔ اس طرح کے فیصلے کریں تاکہ ملک جمہوریت کی پٹری پہ رواں دواں رہے اور لٹیروں اور ڈاکوؤں سے محفوظ رہے۔ اللہ تعالیٰ اس ملک کی حفاظت فرمائے۔